बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद याकूब। आप देख रहे हैं बर सग़ीर में आमद इस्लाम की किस्त नंबर 2। आज ज़ेर तज़किरा हैं सुल्तान महमूद गज़नवी, जिन्होंने हिंदुस्तान पर 17 हमले किए और जिनकी फतूहात का सिलसिला सिकंदर आज़म की याद दिलाता है। लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि हमारे YouTube चैनल तारीख़ जानो को सब्सक्राइब करके साथ वाले बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी तमाम आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहें। नाज़रीन, महमूद गज़नवी 997 ईस्वी को अपने वालिद सबक्तगीन की वफ़ात के बाद गज़नी के हुक्मरान मुकर्रर हुए। उनके वालिद ने उनकी खूब जंगी और सियासी तरबियत की। उन्होंने दीनी उलूम में भी दस्तरस हासिल की। वो मजबूत आसाब का मालिक था। कहा जाता है कि जो नेज़ा और तलवार महमूद गज़नवी इस्तेमाल करते थे, आम लोग उन्हें बमुश्किल उठा पाते थे। अपने वालिद की वफ़ात के बाद महमूद गज़नवी ने हिंदुस्तान के राजा जयपाल के ख़िलाफ़ लड़ाई जारी रखी। उनके वालिद सबक्तगी एक तुर्क ग़ुलाम था जिसे सल्तनत समानिया के एक गवर्नर अलप्तगी ने ख़रीद लिया। ग़ुलाम सबक्तगी अपनी बहादुरी और काबिलियत के बायस जल्द ही अपने आका अलप्तगी के करीब होता गया। उस दौर में समानी सल्तनत बिखर रही थी और अलप्तगी ने भी समानी सल्तनत से बगावत का ऐलान करके अफ़ग़ानिस्तान के इलाके गज़नी में अपनी हुकूमत कायम कर ली और आज़ादी का ऐलान कर लिया। इस आज़ादी का फ़ायदा अलप्तगी के ग़ुलाम सबक्तगीन को पहुँचा। अलप्तगी ने अपने ग़ुलाम सबक्तगीन को तरक्की देकर जर्नल बना लिया और उसने कमाल बहादुरी से करीब के कई सल्तनत फ़तह करके गज़नी की सरहदों को वसी किया। जब अलप्तगीन का इंतकाल हुआ तो इसके 2 बरस बाद ही उसके बेटे और जानशीन इसहाक भी इंतकाल कर गए। इसके बाद फ़ौज और दरबारियों की मुशावरत से सबक्तगी को गज़नी का हाकिम मुकर्रर कर लिया गया। उस वक्त उनके बेटे महमूद गज़नवी सिर्फ 6 बरस के थे। महमूद गज़नवी 16 बरस की उम्र से अपने वालिद के साथ हर महाज़ जंग पर जाने लगा। उसकी ज़िंदगी का पहला बड़ा इम्तिहान हिंदुस्तान के बादशाह जयपाल से जंग में हुआ। सबक्तगी और जयपाल के लश्करों में लुग़मान के इलाके पर बड़ी जंग हुई। इस जंग में महमूद गज़नवी बहादुरी और जानफशानी से लड़ा और इस जंग में जयपाल का लश्कर भी डट कर मुकाबला करता रहा। लेकिन फिर मौसमी तब्दीली ने सबक्तगी की तरफ जंग का पलड़ा भारी कर दिया, क्योंकि राजा जयपाल का लश्कर सख्त सर्दी सहने का आदी नहीं था। बारिश और बर्फ़बारी की वजह से जयपाल का लश्कर बीमार होने लगा और उनके जानवर मरने लगे। चुनाचा इस जंगी सूरत हाल को भांपते हुए राजा जयपाल ने सबक्तगी से दरख्वास्त की कि वो 10 लाख दिरहम और 50 हाथियों के अवज़ उनसे सुलह कर ले। सबक्तगी महमूद गज़नवी से मुशावरत के बाद इस सिलह पर राज़ी हुए और राजा जयपाल के साथ अपने कुछ अफसर लाहौर भेज दिए ताकि वो 10 लाख दिरहम तावान और 50 हाथी ले आएं। लेकिन लाहौर पहुंचते ही राजा जयपाल अपने वादे से मुकर गया। उसने सबक्तगी के अफसरों को कैद कर लिया और दोबारा सबक्तगी से मुकाबले के लिए तैयारियां शुरू कर दी। इस बार उसने हिंदुस्तान की दूसरी रियासतों से भी मदद ली और इस बार वो 1 लाख का लश्कर लेकर फिर लग़मान चला गया। सबक्तगी भी मुकाबले के लिए सामने आया। वो राजा जयपाल का लश्कर देखकर बिल्कुल नहीं घबराया और उसने एक ख़ास जंगी महारत से उनका मुकाबला किया। उसने अपनी लश्कर को छोटे छोटे दस्तों में तकसीम किया और जयपाल के लश्कर में कमज़ोर मकामात तलाश करके उन पर हमले शुरू कर दिए। इस तरह सबक्तगी ने कई हमले करके उनके लश्कर को कमज़ोर कर लिया और फिर यकदम उन पर हमलावर होकर उन्हें पसपा कर दिया। इस तरह सबक्तगी ने लग़मान से पेशावर तक का सारा इलाका अपने सल्तनत की हदूद में शामिल कर लिया। सबक्तगी ने गज़नी सल्तनत को अफ़गान इलाके बल्ख तक फैलाया और इसी इलाके बल्ख में सबक्तगी बीमार होकर इंतकाल कर गए। उस वक्त महमूद गज़नवी यहाँ मौजूद नहीं था। सबक्तगी ने मरते वक़्त अपनी सल्तनत अपने बेटे इस्माइल के नाम कर दी। इस्माइल ओहदा संभालते ही सल्तनत की दौलत दरबारियों पर दोनों हाथों लुटाने लगा। जब ये ख़बर महमूद गज़नवी तक पहुँची तो उसने अपने भाई इस्माइल को समझाने की बहुत कोशिश की, लेकिन नाकाम रहा।
اس لیے مجبوراً محمود غزنوی نے اپنے بھائی اسماعیل سے لڑ کر اسے شکست دی اور سلطنت کے انتظامات خود سنبھال لیے۔ سلطان بننے کے بعد محمود غزنوی نے یہ منت مانی کہ اگر ان کی سلطنت میں امن رہا تو وہ ہندوستان میں بت پرستوں کے خلاف جہاد کرے گا۔ تو امن ہوتے ہی محمود غزنوی نے ہندوستان پر پہلا حملہ کیا۔ اس حملے میں اس نے پشاور کے قریب اپنے پرانے دشمن جے پال کو شکست دی۔ اس فتح سے اسے بہت سارا مال غنیمت حاصل ہوا۔ ان ہیروں اور جواہرات سے غزنی سلطنت مضبوط ہوئی اور اس کی سرحدیں پھیلنے لگی۔ جے پال نے اس جنگ میں بھی شکست کھا کر شرم رسوائی سے خود کو چتا میں جلا کر خودکشی کر لی، لیکن یہ جنگ جاری رہا۔ جے پال کے بعد ان کے بیٹوں نے بھی محمود غزنوی کے خلاف کئی جنگیں لڑی، لیکن وہ کامیاب نہ ہو سکے۔ ان میں ایک عظیم جنگ پھر پشاور کے قریب ہوا، جس میں جے پال کے بیٹے اننت پال نے ایک مرتبہ پھر ہندوستان کی تمام ریاستوں کے ساتھ مل کر محمود غزنوی کے خلاف جنگ کا تہیہ کر لیا۔ وہ ایک بہت بڑی لشکر لے کر پشاور کے قریب پہنچا۔ یہاں دونوں فوجیں آمنے سامنے ہوئیں۔ محمود غزنوی نے اپنی فوج کی کم تعداد دیکھتے ہوئے اپنے کیمپ کے گرد خندق کھود لی۔ 40 روز تک دونوں فوجیں آمنے سامنے رہیں، مگر کسی نے پیش قدمی نہیں کی۔ بالآخر محمود غزنوی کے تیر اندازوں نے اننت پال کی لشکر پر تیر برسانے شروع کر دیے، جس کا انتہائی سخت رد عمل سامنے آیا۔ اننت پال کی لشکر نے خندق عبور کر کے محمود غزنوی کی فوج کو پیچھے دھکیل دیا۔ اننت پال کے لشکر کا پلڑا بھاری تھا، یقیناً وہ یہ جنگ جیت لیتے، مگر اسے اللہ تعالیٰ کی نصرت کہیں یا محمود غزنوی کی قسمت کہ جب ہندوستان کا لشکر حملہ ور ہوا تو تیروں کی بوچھاڑ اور شور و غل کی وجہ سے اننت پال کا ہاتھی خوفزدہ ہو کر بے قابو ہوا اور لشکر کو کچلتے ہوئے بھاگ نکلا۔ راجہ اننت پال کے ہاتھی کو بھاگتے دیکھ کر ہندوستانی فوج میں بھگدڑ مچ گئی اور وہ بھی بھاگنے لگے۔ اس طرح محمود غزنوی نے یہ مارکہ بھی سر کر لیا۔ اس تاریخی فتح کے بعد محمود غزنوی نے ہندوستان کے دوسرے شہروں کی طرف رخ کیا اور یہاں کی مندروں سے بہت سارا سونا اور مال و اسباب لے کر غزنی بھیج دیا۔ محمود غزنوی 1020 سے 1025 تک سلطنت کے شمال مغربی حصے اور دریائے فرات کی وادیوں میں فتوحات کرتا رہا۔ اسی عرصے محمود غزنوی کو اطلاع ملی کہ ہندوستان کی تمام ریاستیں محمود غزنوی سے شکست کھانے کے بعد بدلہ لینے کے لیے ہاتھ پیر مار رہی ہیں اور ایک مشترکہ حملے کی تیاری میں ہیں، جس کے لیے گجرات کے علاقے کھاٹیا وار میں ایک مشہور مندر سومناتھ کو مرکز بنایا گیا ہے۔ سومناتھ سمندر کے کنارے ایک عظیم الشان مندر تھا۔ صورتحال کو بھانپتے ہوئے محمود غزنوی نے پیشگی حملے کا فیصلہ کر لیا۔ غزنی سے سومناتھ تک کا سفر تقریباً 2600 کلومیٹر ہے، جس میں کئی پہاڑی سلسلے اور ریگستان بھی آتے ہیں۔ اکتوبر 1025 کو محمود غزنوی اپنی فوج کے ہمراہ غزنی سے روانہ ہوا۔ 3 مہینوں کی مسافت کے بعد جنوری 1026 میں محمود غزنوی نے سومناتھ مندر کے قریب پڑاؤ ڈالا۔ ہندوستان کے مہاراجے اپنی اپنی فوج کے ساتھ مندر کی حفاظت کے لیے موجود تھے۔ جنگ کا آغاز ہوا۔ ایک سخت مقابلے کے بعد محمود غزنوی فتح یاب ہوئے۔ یہاں سے محمود غزنوی کو بہت سارا مال غنیمت ہاتھ آیا۔ کہا جاتا ہے کہ جب محمود غزنوی اس مندر کی سب سے بڑی بت کو توڑنے لگا تو وہاں کے چند برہمن پجاری محمود غزنوی کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ ہم سے بہت سارا سونا لے لو، مگر اس بت کو مت توڑنا۔ اس پر محمود غزنوی نے یہ تاریخی جملہ کہا کہ وہ تاریخ میں بت فروش نہیں بلکہ بت شکن کہلانا پسند کرے گا۔ چنانچہ اس بڑے بت کو توڑ دیا گیا اور اس میں سے بہت سارا سونا بھی نکلا۔ اس کے بعد محمود غزنوی نے 1027 کو ہندوستان میں اپنی آخری لڑائی دریائے سندھ اور دریائے بیاس کے درمیانی علاقوں میں لڑی۔ اپنی زندگی کی آخری 2-3 سال وہ بیمار رہا، لیکن وہ اپنی سلطنت کو مضبوط اور دولت مند کر چکا تھا اور تاریخ میں سلطان محمود غزنوی ایک عظیم فاتح کے طور پر یاد کیے جاتے ہیں۔ سلطان محمود غزنوی اپریل 1030 کو انتقال کر گئے
اور وہ غزنی میں مدفون ہیں۔ امید ہے آج کی اس ویڈیو سے میری طرح آپ کو بھی بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا، تو لائک کیجئے اس ویڈیو کو۔ ملتے ہیں ایک اور تاریخی مضمون کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔